बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं आगाज़ में आपको दो चीज़ें कहना चाहता हूँ। पहली, आपको बहुत मुबारक हो रमज़ानुल मुबारक की। अल्लाह ताला हम सब को इस महीने से फैज़याब होने की, रहमतें बरकतें समेटने की हम सबको तौफीक और हिम्मत दे। दूसरा, आप सबको बहुत मुबारक हो कि आज हम सब एक सरजमीने बे आइन के शहरी हैं। जिस तरह 1958 के अंदर पाकिस्तान का आइन अमली तौर पे मुअत्तल किया गया और ये सिलसिला पाकिस्तान टूटने तक 1971 तक जारी रहा, जिसके बाद दूसरी बार 1977 के अंदर पाकिस्तान का आइन अमली तौर पे मुअत्तल कर दिया गया। फिर 1999 के अंदर 1999 के अंदर मुशर्रफ ने ये मार्शल लॉ लगा के पाकिस्तान के अंदर जो आइन है उसको मुअत्तल किया। आज एक बार फिर पाकिस्तान के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन को अमली तौर पे मुअत्तल कर दिया गया है। अब आप कहेंगे मैं ये बात क्यों कर रहा हूं? पाकिस्तान का आइन ये कहता है कि असेंबली जब टूट जाएगी तो 90 रोज में इलेक्शन होगा। आज सिकंदर सुल्तान राजा एंड कंपनी, जब आप सिकंदर सुल्तान राजा एंड कंपनी कह रहे हैं तो इसमें वो ताकतें जो आपको नजर आ रही हैं और वो ताकतें जो आपको नजर नहीं आ रही, सब ने कहा है कि जाओ जो करना है कर लो, हमने इलेक्शन नहीं करवाना। खबर यह है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 30 अप्रैल को पंजाब असेंबली के जो इंतखाबात होने थे, जिसका शेड्यूल वो जारी कर चुका है, जिसके तहत लोग कागजात नामजदगी जमा करवा चुके हैं। अब स्क्रूटनी का अमल शुरू होना था, वो इंतखाबात मुलतवी कर दिए गए हैं और पंजाब असेंबली के आम इंतखाबात अब 8 अक्टूबर को जाके होंगे और वो मुनासिब टाइम के ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान नया शेड्यूल जारी करेगा। हैरान कुन तौर पे आज ज्वाइंट सेशन था, वहां पे राना सनाउल्लाह ने खिताब किया और कहा कि कौमी और सूबाई असेंबलियों के इंतखाबात एक ही दिन होंगे। हुकूमत को कैसे पता था? और जिस तरह से हुकूमत ने कहा ऐन उसी तरह से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने यही किया और 5 अफराद, जिसमें सिकंदर सुल्तान राजा है, जिसमें शाह मोहम्मद जतोई मेंबर हैं और जिसमें निसार अहमद दुरानी मेंबर हैं, जिसमें इकरामुल्लाह खान जस्टिस जो हैं वो हैं और बाबर हसन भरवाना जो हैं, ये 5 अफराद पाकिस्तान के 22 करोड़ लोगों और पाकिस्तान के आइन से ज्यादा भारी हैं और इन्होंने कहा है कि हम ये नहीं करवाएंगे। और हैरान कुन तौर पे आज जो विफाकी काबीना का हंगामी इजलास बुलाया गया था, उसमें यह फैसला किया गया है कि जनाब बिल्कुल जो इलेक्शन कमीशन ने हमें खत लिखा है पंजाब के इलेक्शन के हवाले से, तो वजारत खजाना दिफा और दाखिला के मौकिफ की मंजूरी देते हैं और मौजूदा मुल्की हालात में इलेक्शंस के लिए फंड नहीं दिए जा सकते, इसलिए आप इलेक्शन ना करवाएं। और अब हैरान कुन तौर पे जो बाज़ाब्ता तौर पे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कई सफ़ात के ऊपर मुश्तमिल अपना ऑर्डर जारी किया है, उसमें बताया गया है कि जनाब सूरत हाल इस वक्त यह है कि पंजाब असेंबली के इंतखाबात के लिए अमन व अमान की सूरत हाल साजगार नहीं है और इंतखाबात के लिए हुकूमत ने सिक्योरिटी के लिए फौजी दस्तों की फराहमी से इनकार कर दिया है। मुल्क में मौशी बहरान के बायस वजारत खजाना ने फंड्स देने के से माजूरी जाहिर की है और वजारत खजाना दाखिला दिफा और कानून नाफिज करने वाले इदारों की आरा की रोशनी में बर वक्त पुरअमन मुनसिफाना और शफाफ इंतखाबात का इनेकाद मुमकिन नहीं है, तो इसलिए हम अब फौरी तौर पर इलेक्शन नहीं करवा सकते, तो हम बाद में करवाएंगे। अब सवाल यह पैदा होता है कि पहली बात यह है कि आइन का आर्टिकल 220 से कहता है कि हर इदारा इलेक्शन कमीशन से साफ शफाफ इलेक्शन करवाने के हवाले से मुआवनत के ऊपर उसका पाबंद है। सवाल यह पैदा होता है कि क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आइन का आर्टिकल 220 इस्तेमाल किया है और किसी इदारे ने उसको इनकार किया, जैसे कि वो कह रहे हैं जी वजारत खजाना दिफा और इलेक्शन कमीशन को सुप्रीम कोर्ट की ऑर्डर दे चुकी है कि आपने 90 रोज में इलेक्शन करवाना है, तो क्या आपने सुप्रीम कोर्ट से रुजू करके बताया कि फलां इदारा हमसे ताबुन नहीं कर रहा? पहली बात। दूसरी बात, हमें यह बताया गया था, इलेक्शन कमीशन ने अदालत के रूबरू ये कहा था सुप्रीम कोर्ट के कि हमारा ये इख्तियार नहीं है कि हम पंजाब की या खैबर पख्तूनख्वा की तारीख दें। तो सदर पाकिस्तान ने पंजाब की तारीख दी थी और खैबर पख्तूनख्वा की आज के दिन तक इलेक्शन जो गवर्नर है वहां की तारीख नहीं दी। जो पहली तारीख सदर ने दी, तो जब आपने कहा कि आप तारीख देने के अहल नहीं है या आपकी अथॉरिटी नहीं है, तो आज 8 अक्टूबर की तारीख आपने कैसे दे दी? सदर पाकिस्तान के साथ आपने मुशावरत कैसे नहीं की? और अब सवाल यह पैदा होता है कि आइन के आर्टिकल के हवाले से जो हुकूमत को और सबको पाबंद किया गया है 90 रोज के अंदर इलेक्शन करवाने के हवाले से, अगर 90 रोज का आपने हुक्म नहीं मानना तो फिर सवाल यह पैदा होता है कि आप ये काम कैसे करेंगे। और अब एक और बात है, उन्होंने कहा जी, आज हुकूमत ने कहा
جب گزشتہ روز ہم نے ان کی تقریریں سنی، جی جو 30 اپریل کی تاریخ ہے وہ بھی تو 90 دن میں نہیں آتی. بھائی آپ نے پہلے الیکشن کی تاخیر کروائی اپنے گورنرز کے ذریعے، جس کے بعد سپریم کورٹ نے کہا کہ 90 روز کے قریب 3 اب دن جو ہیں. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو 30 اپریل کو الیکشن ہونے تھے 8 اکتوبر تک چلے گئے ہیں، یعنی جنوری کے اندر اسمبلیاں ٹوٹی. جس آئین کے بات یہ کر رہے ہیں، آئین کہتا ہے نگران حکومت 90 دن کے لیے آئے گی. اس نگران حکومت نے جس نے 30 اپریل کو ختم ہو جانا ہے، جس کے اوپر صدر پاکستان اور سپریم کورٹ یہ بتا چکی ہے، اس نگران حکومت کو آپ نے 3 مہینوں سے اٹھا کے 8 مہینوں کا ٹینیور کیسے دے دیا؟ اور ایک اور بات، کیا الیکشن کمیشن جو ہے سکندر سلطان راجہ اینڈ کمپنی، انہوں نے پاکستان کا نیا آئین لکھنا ہے؟ یعنی وہ نگران حکومت کو کس قانون کے تحت اس کی ٹینیور کو 3 مہینے سے بڑھا کے 8 مہینے کر رہے ہیں؟ یا پھر ان افراد نے آئین کے تحت جو لکھا گیا ہے اس کے اوپر اس کی پابندی کروانی ہے؟ اب صرف اتنا سا سوال ہے کہ پاکستان کے اندر کوئی ایسا شخص جو اس وقت ان کی حمایت کر رہا ہو یا کچھ بھی ہو. میں آپ کو عمران خان کا اعلان جو انہوں نے اب کیا ہے وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا ہے کہ اکتوبر تک پنجاب کے انتخابات ملتوی کر کے الیکشن کمیشن آف پاکستان آئین سے کھلے انحراف کا مرتکب ہوا ہے. آج ہر کسی کو اس امید کے ساتھ کہ دستور کا تحفظ کریں گے، عدلیہ اور قانونی برادری کی پشت پر کھڑا ہونا ہوگا، کیونکہ آئین پہ سنگین حملہ اگر آج قبول کر لیا جاتا ہے تو پاکستان میں قانون کی حکمرانی کا خواب حکمرانی کا خون ہو جائے گا. ہم نے اپنی 2 صوبائی اسمبلیاں اس امید پر تحلیل کی کہ 90 روز میں انتخابات کرائے جائیں گے، جس کا ہمارا دستور واضح حکم دیتا ہے. ہم نے قدم فستائیوں کے ایک ٹولے کو آئین سے انحراف اور قانون کی حکمرانی سے فرار کے ذریعے خوف و دہشت کا راج قائم کرنے کی اجازت کے لیے نہیں اٹھایا تھا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، آئین میں کہاں لکھا ہوا ہے کہ آپ نے ایک ہی دن قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کے الیکشن کروانے ہیں؟ اور الیکشن کمیشن اور قومی اسمبلی کیسے طے کر سکتی ہے کہ پنجاب کے لوگ جو ہیں ان کو کب الیکشن چاہیے؟ اور ایک اور بات ہے، پروونشل اٹانومی کی ہم بات سنتے ہیں، وہ کہاں پہ چلا گیا؟ ایک اور میں آپ کو بات بتا دیتا ہوں. اگر مثال کے طور کے اوپر 2023 کے بجائے 2019 میں اسمبلی ٹوٹ دیتے وزیر اعلیٰ بزدار، تو کیا ہم انتظار کرتے کہ 2023 اکتوبر کے اندر الیکشن ہوگا؟ پھر پنجاب کے اندر انہوں نے ہمیں 10 وجوہات بتائی ہیں جس کی بنیاد کے اوپر ہمیں بتایا گیا کہ یہ الیکشن ملتوی ہوا ہے، جس میں نفری کی کمی بتائی گئی ہے، امن و امان کی. کیا گارنٹی ہے کہ پاکستان کا جو سیکیورٹی کا، ہمیں تو بتایا گیا تھا ہم نے دہشت گردوں کی کمرے توڑ دی ہیں، ہمیں تو بتایا گیا تھا رد الفساد کے ذریعے ہم کامیاب ہو گئے ہیں. اب کیا گارنٹی ہے کہ اکتوبر تک پاکستان کی سیکیورٹی امریکہ کے برابر ہو جائے گی؟ کیا گارنٹی ہے کہ پاکستان امریکہ کو، چائنا کو، باقی تمام ملکوں کو قرض دینے کی پوزیشن کے اندر آ جائے گا؟ یہ جو مسائل ہیں، یہ آئین کو ری رائٹ کیا گیا ہے. سکندر سلطان راجہ اینڈ کمپنی اس کو دوبارہ لکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور کوئی بھی اس وقت جس طرح اعتزاز احسن کہہ رہے تھے کہ یہ جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کے لیے واضح پیغام ہے کہ آپ نے جسٹس منیر بننا ہے یا عمر عطا بندیال بن کے سٹینڈ لینا ہے، یہ اب آپ کے اوپر ہے. اور اگر یہ نہ ہوا تو پھر پاکستان کے اندر آئندہ حکومتیں جو ہیں وہ اپنی مرضی سے جب وہ چاہیں گی الیکشنز کروایا کریں گی. وزارت دفاع، وزارت خزانہ جو ہے وہ ہمیشہ حکومت کے ماتحت ہوا کرتے ہیں، تو وہ حکومت کی بات ہی کریں گے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ 22 کروڑ پاکستانیوں کی توہین ہے، یہ ملک کے سب سے بڑے صوبے کی توہین ہے. یہ بتایا گیا ہے کہ اس ملک کے اندر مالکوں کا حکم چلتا ہے، اس ملک کا آئین نہیں چلتا. تو یہ ہم سب کو اس کے اوپر کھڑے ہونا ہوگا. اور یہ سپریم کورٹ کا امتحان ہے. جس سپریم کورٹ نے اپریل کے مہینے میں عمران خان سے تحریک عدم اعتماد کے اوپر ووٹنگ کرائی تھی، کیا وہ سپریم کورٹ اب ان آئین شکنوں سے آئین کے اوپر عمل درآمد کرائے گی؟ اگر یہ نہ ہوا تو آئندہ پاکستان کے اندر کبھی الیکشن ٹائم کے اوپر نہیں ہوگا. اور یہ سب جھوٹ ہے، یہ فراڈ ہے، یہ قوم کے ساتھ اس مبارک مہینے کے اندر 2 نمبری کی گئی ہے. اور میرے خیال سے اب ملک کے اندر عملی طور پہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آئین معطل ہو چکا ہے، ہنگامی صورتحال نافذ کر دی گئی ہے، اور ملک میں شاید کوئی جنگی صورتحال ہے. PSL ہم کروا سکتے ہیں اور ہم ان کے اللہ تلوں کے اوپر ان کے ہیلی کاپٹر جہاز چل سکتے ہیں، لیکن ملک کا الیکشن نہیں ہو سکتا. انہوں نے واضح اعلان کر دیا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.